दोस्तों, कुरान मजीद का ये मौजज़ाती वाक़या सन 2017 में सिंध में पेश आया। वहाँ पर एक साहिब और उनकी बीवी पर किसी जादूगर ने इंतहाई सख्त जादू का वार किया। ये जादूगर उस जादू पर बाकायदा पहरा भी दिया करता और किसी आमिल को इसका तोड़ न करने देता। वो साहिब फरमाते हैं कि उनकी बीवी के यहाँ अव्वल तो हमल ठहरता ही ना था, और अगर ठहर भी जाता तो साकित हो जाता, और अगर किसी तरीके से 9 माह पूरे हो भी जाते तो बच्चे की पैदाइश मुर्दा हालत में होती। ये साहिब इंतहाई बाकिरदार और 5 वक्त के नमाजी थे और बच्चों को मस्जिद में कुरान पाक भी पढ़ाया करते। इन्होंने अपनी बीवी और अपने बहुत इलाज करवाए, बड़े से बड़ा आमिल बुलवाया और इलाज करवाया और एड़ी चोटी का जोर लगा दिया, मगर नतीजा सिफर निकलता। एक दिन एक इंतहाई दरवेश बाअमल आलिम और आमिल के पास जाना हुआ। ये साहिब अपने इस्तिखारा के लिए मशहूर थे और उनका इस्तिखारा 1 मिनट का हुआ करता था। 1 मिनट में वो सारा कच्चा छट्टा खोल कर रख देते। अल्लाह ताला ने बहुत अता किया था उनको। अब ये परेशानी लेकर उनकी खिदमत में हाजिर हुए तो मौलवी साहब ने बताया, ये किसी आम जोरावर जादूगर का वार नहीं, बल्कि ये तो किसी खबीसुल लईन जादू की दुनिया का इंतहाई गलीज और माहिर जादूगर का वार है, और ये मेरे बस से बाहर है। मैं इस उम्र में इतनी सख्त मेहनत नहीं कर सकता, इसका तोड़ भी कोई खबीसुल लईन ही कर सकता है। ये चूंकि मजबूर थे इसीलिए पूछने लगे कि हजरत कुछ तो हल होगा। मौलवी साहब फरमाने लगे कि सिंध के फलां इलाके की फलां जगह पर एक गांव के बाहर इसी खबीसुल लईन ने इन दिनों डेरा लगाया हुआ है, तू फौरन उसके पास चला जा। ये साहिब फौरन सिंध रवाना हो गए और जैसे ही उस गांव के बाहर पहुंचे तो दूर से एक आग का दहकता अलाव दिखाई देने लगा। उन्होंने बुजुर्गों की बताई हुई निशानी देखकर उसकी तरफ बढ़ना शुरू किया। दूर से देखते हैं कि एक आदमी आग के पास बैठा हुआ है और उसके इर्द गिर्द उसके मानने वालों का जमघटा है। अभी 1 एकड़ दूर थे कि वो शख्स उछल कर खड़ा हो गया और जोर जोर से चिल्लाने लगा कि वो देखो आ गया जादू का डसा हुआ, वो देखो आ गया कुरान पढ़ाने वाला। ये उस शख्स के पास पहुंचे और अपना मकसद बताया। अब वो खबीसुल लईन खुशी से पागलों की तरह नाचने लगा और बोला, जाओ फलां के पास जाओ, फलां के पास ये जो गिरा लगी है खुलवाओ। उसने मौलवी साहिबान के साथ साथ उन साहिब को भी बुरा भला कहा और बड़े बड़े खुदाई के दावे करने लगा और जादू तोड़ने से इनकार कर दिया। ये साहिब वापस अपने घर आए और अपने रब को पुकारा कि या अल्लाह, ये भी तो मखलूक है, तू चाहे तो क्या नहीं हो सकता। ये जालिम मुझ पर गालिब आ गए हैं और जुल्म करने से बाज नहीं आ रहे। वो साहिब रो रो कर अल्लाह के हुजूर इल्तिजाएं करते रहे। दफतन उनके दिल में ये ख्याल उतरा कि जादू का तोड़ तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़तैन से किया था, और जादू भी इंतहाई सख्त बल्कि आखिरी दर्जे का था। जब आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौज़तैन से ये जादू तोड़ा तो मैं भी इन्हीं सूरतों के जरिए इस जादू से निजात तलब करता हूँ। अब उन्होंने अल्लाह का नाम लिया। उसी रात से बावजू होकर मस्जिद में जाकर सूरह फलक और सूरह नास की तिलावत करना शुरू कर दी, और नीयत उनकी ये थी कि उनको इस जादू से रिहाई मिल जाए। ये पूरी रात पढ़ते रहे और वक्तन फवक्तन दिन को भी विर्द चलता रहा। हर वक्त बावजू रहने लगे। गालिबन 6ठे दिन रात को इनकी आंख लगी। अचानक खून की पूरी बाल्टी इनके ऊपर जैसे किसी ने गिरा दी हो। ये बहुत परेशान हुए, उठे। मस्जिद के साथ ही कुआं था, वहां नहाए धोए और कपड़े भी पाक किए, मस्जिद को पाक किया। अचानक इनके जहन में ख्याल आया कि अपनी बीवी की भी खबर लूं। घर पहुंचे तो वहां भी यही हाल था और बीवी इंतहाई परेशान थी। बीवी को तसल्ली दी और फरमाने लगे कि अब कुछ हलचल हुई है, इंशाल्लाह अब काम बन जाएगा। एक नए वलवले से उसी रात से फिर दोबारा मस्जिद में अमल शुरू कर दिया। 9वें दिन फिर उसी तरह आंख लग गई और दोनों मियाँ बीवी पर खून की बाल्टी गिरा दी गई, लेकिन इन्होंने भी हिम्मत ना हारी और सूरह नास और सूरह फल्क की तिलावत जारी रखी। अभी 2 हफ्ते भी ना गुजरे थे कि 13वीं सुबह के वक्त वही सिंध वाला खबीस मस्जिद में दाखिल हुआ और आते ही पैरों में गिर के माफिया मांगने लगा। उन साहिब ने से बोला कि तू मुझसे क्यों माफिया मांग रहा है? कहने लगे कि अल्लाह के वास्ते मुझे माफ कर दो, फिर बताऊंगा। उन्होंने माफ कर दिया और वजह पूछी। कहने लगा, आप मियाँ बीवी पर जादू मैंने ही किया था। जब आप मस्जिद में अमल करने बैठे तो मैं भी आपके मुकाबले पर बैठ गया और रोजाना मेरा किया हुआ जादू मुझ पर ही उल्टा चलने लगा और मेरे मौक्कल ही मेरे दुश्मन बन गए। ये साहिब फरमाने लगे, अगर ये बात तूने मुझे पहले बता दी होती तो मैं तुझे कभी माफ ना करता। बहरहाल ये जादूगर माफी मांग कर अपनी जान बचाकर वापस
واپس سندھ لوٹ گیا، کیونکہ اگر وہ معافی نہ مانگتا تو اللہ تعالیٰ کے کلام کی طاقت سے وہ اپنی جان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھتا۔ ان صاحب نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا، مگر جادوگر کا بالکل اعتبار نہ کیا اور 41 دن مسلسل یہ عمل کرتے رہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ان کو نرینہ صحت مند اولاد سے نوازا اور بندش ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ٹوٹ گئی۔ دوستو، یہ واقعہ کراچی کے لوکل میڈیا میں بھی چھپا اور ان صاحب کے بے شمار انٹرویوز بھی شائع کیے گئے، جس میں انہوں نے لوگوں سے التماس کی کہ اگر انہیں شک ہو کہ ان پر جادو کیا گیا ہے تو بجائے جعلی بابوں اور عاملوں کے پاس جانے اور اپنی عزتیں لٹوانے کے اللہ تعالیٰ کے کلام کی طرف رجوع کریں اور اس طریقے پر عمل کریں جو اللہ تعالیٰ نے خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا کیا تھا، یعنی سورہ ناس اور سورہ فلق کے ذریعے شیاطین پر قابو پانے کا عمل۔ تو دیکھا دوستو آپ نے قرآن مجید فرقان حمید کا موجودہ زمانے میں ایک ایسا معجزہ جس کے ایک دو نہیں بلکہ سینکڑوں چشمدید گواہ ہیں۔ اب آپ کے ساتھ انڈیا میں ہونے والا قرآن مجید کا ایک معجزہ دکھاتے ہیں جس کا سوشل میڈیا پر بہت زیادہ چرچا ہوا۔ آپریشن تھیٹر میں قرآن پڑھتا ہوا مریض اور اس کا علاج کرتے ڈاکٹرز دیکھنے اور سننے میں بھلے ہی فیک لگتے ہوں، لیکن یہ سچ ہے اور ایسا حقیقت میں ہوا ہے۔ انڈین شہر اجمیر شریف کی تاریخ میں ایسا پہلی بار ہوا کہ مریض قرآن پڑھتا رہا اور ڈاکٹر نے برین ٹیومر کا کامیاب آپریشن کر دیا۔ اجمیر شریف کے ایک نجی ہسپتال میں کیا گیا یہ کامیاب آپریشن اپنی مثال آپ ہے، جس میں مریض کو بے ہوش کیے بغیر ڈاکٹروں نے آپریٹ کیا۔ بتایا جاتا ہے کہ مریض عبدل کو برین ٹیومر تھا اور اس کی وجہ سے اس کی قوت سماعت اور دیگر قوتیں کم ہوتی جا رہی تھی۔ وہ علاج کے لیے نیورو سرجن ڈاکٹر سوریا چودھری کے پاس پہنچا، جہاں ڈاکٹر سوریا نے اسے بے ہوش کیے بغیر اس کا کامیاب آپریشن کر دیا۔ آپریشن تھیٹر میں ڈاکٹرز نے اپنی محنت اور تجربہ سے مریض کو ٹھیک تو کر دیا، لیکن مریض جس طرح سے قرآن پڑھتا رہا وہ منظر ایک معجزے سے کم نہیں تھا۔ ڈاکٹر سوریا کا ماننا تھا کہ حالانکہ سائنس میں اس طرح کے واقعے کو زیادہ سنجیدہ نہیں مانا جاتا، لیکن کہیں نہ کہیں لوگوں میں عقیدت ہے اور اس سے انسان کو طاقت ضرور ملتی ہے۔ اس مریض سے جب آپریشن کے بارے میں صورت احوال پوچھی گئی تو اس کا کہنا تھا کہ وہ دراصل بے ہوش نہیں ہونا چاہتا تھا، اس کے دل میں ڈر تھا کہ شاید وہ دوبارہ کبھی ہوش میں نہ آئے۔ چنانچہ اس نے اس ڈر پر قابو پانے کے لیے اور سکون حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی اس آیت کا سہارا لیا، جس کا مفہوم تھا کہ دلوں کا سکون تو اللہ ہی کے ذکر میں ہے، اور اس کے ذہن میں خیال آیا کہ کیوں نہ وہ بے ہوش ہونے کی بجائے آپریشن کے دوران قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہے، تو ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی جان بخشی فرما دیں اور وہ دنیا کو یہ پیغام دے سکے کہ قرآن پاک آج بھی ہر قسم کے مسئلے کا حل ہے، اور اگر کوئی اس میں ڈوب کر غور و فکر کرتا ہے تو وہ دنیا مافیا کی تمام پریشانیوں سے نجات حاصل کر لیتا ہے۔ اور بے شک خواتین و حضرات، عبدل نے اس بات کو ثابت بھی کر کے دکھایا، اور یہ ایک ایسا قرآن پاک کا معجزہ تھا جس پر نہ صرف مسلمان بلکہ ڈاکٹر سوریا چودھری جیسے غیر مسلم بھی یقین کرنے پر مجبور تھے۔ بہرحال ان دونوں معجزانہ واقعات کو آپ تک پہنچانے کا مقصد صرف اور صرف